बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। मेरे साथ हैं अदील सरफराज और हम डिस्कस कर रहे हैं कि ये जो पीटीआई का एहतजाज था, जो कि इस वक्त दफ़ा 144 होने के बावजूद, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला होने के बावजूद और तमाम तर हुकूमती इक़दामात के बावजूद ये डी चौक के दहाने पर पहुंच चुका है। इस्लामाबाद में ये रात गए दाखिल हो गया था और इस वक्त ये डी चौक के दहाने पर मौजूद है। यूँ समझ लीजिए कि डी चौक और जो पीटीआई के जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके दरमियान सिर्फ एक लेयर जो है वो बाकी है। लेयर के उस तरफ डी चौक है, वहाँ पर फ़ौज जो है वो भी तैनात है, फ़ौज के जवान तैनात हैं, तमाम तर जो इंतज़ामिया है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं, और दूसरी तरफ जो है कंटेनर के इस तरफ वो एहतजाजी हैं। तो और कहा यह जा रहा है, अभी थोड़ी देर पहले ही वफाकी वज़ीर दाखिला ने ये कहा, अदील, उन्होंने अभी यही कहा है। पहले वो कह रहे थे कि जी इस्लामाबाद कोई नहीं आएगा, किसी को आने नहीं देंगे। पूरा इस्लामाबाद जो है वो 26 नंबर चुंगी से लेकर यहाँ तक, यानी वो पूरा इस्लामाबाद उन्होंने क्रॉस कर लिया, और अब वो कह रहे हैं कि जी अब डी चौक नहीं आने देंगे। तो वो क्या देख रहे हैं, क्या एंटिसिपेट कर रहे हैं? सर, मैं तो ये समझता हूँ कि सबसे पहले तो मोहसिन नकवी साहब को अब मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। मोहसिन नकवी साहब वाज अ बिग फेलियर, और मैं ये समझता हूँ कि मोहसिन नकवी की जगह अगर कोई सियासी शख्स होता वज़ीर दाखिला तो शायद चीज़ें इस कदर बिगड़ती नहीं। हम हमेशा ये बात करते हैं कि जो सियासतदान होता है उसके पास बहुत से रास्ते होते हैं, और वो जब बात करता है तो उसकी बात में लचक भी होती है। मोहसिन नकवी साहब, मैं उनकी इंटेंशंस की बात नहीं करता, वो बज़ाहिर नज़र यही आ रहा है कि एक साइड पर एक गवर्नमेंट है, दूसरी साइड पर मोहसिन नकवी साहब हैं, और मोहसिन नकवी साहब वो शख्स हैं जो गवर्नमेंट से ज़्यादा पावरफुल हैं, और उन्होंने उन इख्तियारात को, उस पावर को इस्तेमाल भी किया है। और मैं ये समझता हूँ कि जो इक़दामात उनकी जानिब से उठाए गए हैं, इस्लामाबाद पूरे को बंद कर दिया गया, मोटरवेज़ को बंद कर दिया गया, अदरवाइज़ हम देख रहे हैं जो सूरत हाल ये जो ख़राब हुई है, ये मोहसिन नकवी साहब के उन्हीं ब्लंडर्स की वजह से हुई है। अगर वो ना करते तो शायद हालात इस कदर ख़राब ना होते, ना वो शहादतें होती जो दोनों अतराफ़ से गुज़िश्ता रात हुई हैं बदकिस्मती के साथ, और अब फिर कवर अप भी चीज़ें हो रही हैं। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है, आप बात कर रहे थे अभी, हम जिस जगह पर मौजूद हैं इसके तकरीबन चंद ही कदमों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो भी मौजूद हैं, और मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ टोलियों की सूरत में वो हो आप भाई, जब आप दाखिल हो गए, एक शहर के अंदर दाखिल हो गए, तो आपने एक तो ये कि वो ये कहा जाएगा कि जी उनकी कामयाबी कि जी, और आपकी नाकामी कि आप उन्हें नहीं रोक सके। सिंपल। सर देखें, उनकी भी कामयाबी ना होती और आपकी भी नाकामी ना होती कि अगर आप इन द फर्स्ट प्लेस ये हथकंडे अपनाते ही नहीं, आप पहले से तय कर लेते। आपने तो पहले दिन ही, अब ये कह रहे हैं कि हम उनसे मुज़ाकरात कर रहे थे। मोहसिन नकवी साहब कल तक तो इस बात को ही डिनाई कर रहे थे कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। तो देखें, बात यह है, आप पहले से स्टेट ऑफ डिनाइल में हैं, और दूसरी जानिब दूसरी सॉरी टू कट यू, कि यही वो सियासी पॉइंट जो आप कह रहे हैं ना, यही वो सियासी बातें होती हैं जिसमें सियासी मामलात में ये कहा जाता है कि जी मुज़ाकरात का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता और करना भी नहीं चाहिए। सर देखें, चोई निसार की अभी मैं एग्जांपल दे रहा था एक जगह पे बैठे हुए, कि चोई निसार साहब ने 2014 के धरने थे, गो के बहुत से लोग समझते हैं कि उनकी हमदर्दियों के बायस वो धरने तूल पकड़े। उस वक्त जो कुछ भी हो रहा था, उस वक्त के खुफिया इदारे, आपको मालूम है, उनका अपना एक किरदार था, मगर उस वक्त ये सब नहीं हुआ था जो आज हो रहा है। वजह क्या थी कि सियासी तौर पर चीज़ों को हैंडल किया गया। फिर 2017 में जब हमने देखा तहरीक लब्बैक का एहतजाज था, जो बड़ा पुरतशद्दुद किस्म का एहतजाज था, आपको मालूम है कहाँ कहाँ से वो लोग आए और किस तरह मेट्रो बस स्टेशन भी जलाए गए और ATMs को भी जलाया गया। जब लोग यहाँ पर आए तो कोई उनको रुकावट का सामना नहीं करना पड़ा, उन्हें डी चौक पर आने दिया गया, और डी चौक पर जैसे ही वो आए, डी चौक को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया। कोई शख्स न अंदर जा सकता था न बाहर, वो वहीं बैठे रहे। 4 दिन में जहर निकल गया, मुज़ाकरात की और घर चले गए। देखिए वो क्या था, वो सियासी फैसला, स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। बिल्कुल, यहाँ पर वो चीज़ ही नहीं है, और यहाँ पर तो अब वो शित्र बेबहार है। नहीं, वो देखें, सिर्फ बयानात दे देने से और दावे करने से ये नहीं कह देना चाहिए कि जनाब जी हमने अपना सारा वो कर लिया। DPO अटक साहब जो है वो उनका कल तक वो कह रहे थे कि जनाब ये रेड लाइन है, अटक इज रेड लाइन, और अटक में वो कहते हैं जी लाखों बंदे भी आ जाए, मैं एक बंदा भी पार नहीं। उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने बड़ी अच्छी फाइट की है, बट वो क्या कर सकते हैं? सर देखें, जब हज़ारों का क्राउड होगा, अच्छा, और इतना चार्ज, और एक बात मैं यहाँ पर फिर भूल जाऊँगा कि ये जो क्राउड आज इतना ज़्यादा चार्ज है, ये शायद इतना ना होता अगर ये जो रियासती इदारे हैं या हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, ये उनके साथ सख्ती ना बरतते, उनके ऊपर इस तरह के मजालिम ना ढाए जाते, तो वो शायद इस कदर
ان کا ریئیکشن بھی اسٹرانگ نہ ہوتا جس قدر غصے میں نہیں وہ تو کہتے ہیں کہ جی ابھی کوئی ان کے اوپر کوئی اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوئی، کوئی مظالم ایز سچ، مطلب جو روکنے کے لیے ان کو روکنے کے لیے جو اقدامات سر مظالم آپ دیکھیں نا، دیکھیں بات یہ ہے، یہ کوئی سیریز آج تو شروع نہیں ہوئی، یہ تقریباً پچھلے 2-3 ہفتوں سے جب سے کال دی ہے عمران خان صاحب نے گرفتاریوں کا. اچھا ٹھیک ہے عادل، نہیں میں جس پوائنٹ پہ آپ کو لانا چاہ رہا ہوں نا وہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی کل کی تاریخ. یہ جو جس درخواست پر تاجروں کی جو درخواست تھی جس کے اوپر ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ اسلام آباد کی حدود میں کوئی جلسہ جلوس نہیں ہوگا اور بڑے کلیئر ڈائریکٹیوز تھیں ان کی، تو اور دیکھا جائے تو آج نہ صرف یہ کہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی ہوئی ہے بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس آرڈر کی بھی خلاف ورزی ہوئی ہے. تو اب کل آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کل جب یہ کیس لگے گا تو آپ سمجھتے ہیں، میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ جی شاید اسی کا انتظار تھا، اور میں نے پہلے بھی ایک بار یہ بات کی تھی کہ یہ 27 تاریخ کو جو ہے نا وہ ڈراپ سین اس کا جو ہے نا ہمیں نظر آئے گا. شاید وہ عدالت کے کہنے پہ جو ہیں وہ فریق جو ہیں وہ کہیں کہ جی ٹھیک ہے عدالت نے کہا ہے کہ ایک جگہ بیٹھو اور پھر ہم بیٹھ کے کوئی بات کریں. دیکھیں ایونچولی حل تو نکلنا ہے. اب بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی شرائط منوانے کی پوزیشن میں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ان کے جو مطالبات ہیں وہ تمام ہی مان لیے جائیں گے، لیکن بہت سی ان کی شرائط ہیں جن کو مانا جائے گا. اور جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں 27 تاریخ کا، ظاہری بات ہے 27 ڈیڈ لائن تھی اس گورنمنٹ کے لیے بھی، عدالت کے لیے بھی. مسئلہ یہ تھا کہ جو بیلاروس کے صدر آئے ہوئے ہیں ان کو ہی جواز بنا کر آپ نے دفعہ 144 بھی نافذ کی اور سب کچھ کیا. اب جب کل ان کا دورہ مکمل ہو جائے گا اس کے بعد کیا جواز باقی بچے گا وزارت داخلہ کے پاس، محسن نقوی کے پاس یا ہماری حکومت کے پاس، اور یہاں پر آ کر پھر عدالت کے پاس مزید کیا جواز بچے گا ان کو اپنا جو بنیادی حق ہے جو آئین میں دیا گیا ہے احتجاج کا اس سے روکنے کا. یہ بات آپ کی درست ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے عدالتی فیصلے کے باوجود اسلام آباد میں انٹر ہوئی ہے، احتجاج اپنا ریکارڈ کرا رہی ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ جب عدالت نے فیصلہ دیا ہے کیا عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کو سنا یا پاکستان تحریک انصاف کو اپنے پاس بلا کر انہیں یہ کہا کہ ہم یہ آرڈر لکھوا رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پھر عدالتوں کے اوپر بھی تو سوالات اٹھیں گے نا. جسٹس عامر فاروق صاحب کا وہ فیصلہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ فیصلہ نہ ہوتا تو شاید حالات اتنے خراب بھی نہ ہوتے. خود ہی غلطیاں کی ہیں، غلطیاں بھی نہیں میں کہوں گا بلنڈرز پر بلنڈرز. اور اب تمام تر نظریں کہا جا رہا ہے کہ کل کی سماعت پر ہیں، مگر کل کی سماعت سے پہلے سر جو 12 گھنٹے جو اس وقت ہم اس کا حساب کون دے گا؟ یہ یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت بھی ڈی چوک کے قریب پہنچ چکے ہیں کارکنان پاکستان تحریک انصاف کے. آپ دیکھیں وہ جیسے آگے جاتے ہیں کیا ہنگامہ آ رہا ہے. اور کیوں ایسی سچویشن ہو کہ آپ کے جو ہے وہ فوجی جوان اور پروٹیسٹر جو ہیں ان کو کیوں آمنے سامنے ہونا نہیں چاہیے. یہ اگر کیونکہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی سکن سیو کرنے کے لیے اگر محسن نقوی صاحب یہ کرتے ہیں. ابھی تو محسن نقوی صاحب کو میں بیان سن رہا تھا کہ انہوں نے آئی جی صاحب کو پورے اختیارات دے دیے ہیں، وہ جیسے مرضی نمٹ لیں ان کے ساتھ. بھائی دیکھیں جب چڑیاں چگ گئی کھیت، اب آپ آئی جی کو اختیارات دے کر کیا کر لیں گے؟ اب اگر آپ نے کرفیو بھی امپوز کرنا ہو کیسے امپوز کریں گے، کیسے امپلیمنٹ کروائیں گے جب وہ پورا ایک جلوس جو ہے وہ آپ کے سامنے موجود ہے. کرفیو زیادہ سے زیادہ اب ریڈ زون میں ہی لگے گا. تو لیٹ اس سی جی کیا ہوتا ہے. کل کی سماعت جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ جب ہم چیف جسٹس عامر فاروق یہ حکم نامہ لکھوا رہے تھے اس کے لکھوانے سے پہلے بھی انہوں نے جب ان کو بلایا تھا وزیر داخلہ کو عدالت میں تو ان سے یہی کہا تھا کہ جی آپ بیٹھ جائیں، اشارہ دیا تھا کہ جی آپ بیٹھ جائیں، ان کے ساتھ کو بات کر لیں. لیکن شاید تحریک انصاف نے بھی ان کو لفٹ نہیں کرائی تھی محسن نقوی کو. اور لیکن اب جو ہے وہ دیکھا جائے تو پلڑا یا جسے کہتے ہیں نا کہ گیند جو ہے وہ اب ان کے پی ٹی آئی کے پاس ہے کہ وہ اس کو کیسے کھیلتے ہیں. اور جو لیوریج ہے وہ اس وقت وہ پی ٹی آئی کو مل رہا ہے، کیونکہ وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم اسلام آباد آئیں گے، وہ اسلام آباد آ گئے. آپ نے کہا تھا کہ جی ہم ان کو روکیں گے، آپ نہیں روک سکے، حکومت ان کو نہیں روک سکی، قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کو نہیں روک سکے. تو ایک ڈراپ سین تو وہ یہیں پر ہو گیا، پتہ چل گیا کہ جی کون اپنے پلان میں کامیاب ہوا اور کون ناکام ہوا. اب اس کو کس رخ بیٹھنا ہے، کس انداز میں یہ چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ڈاؤن ہوں گی، یہ جو ہے یہ میرا خیال ہے کہ کل کی سماعت میں بھی ہمیں اس میں سے بہت کچھ جو ہے وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی، انفولڈ ہو جائیں گی.